अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, इस वक्त जो बैनुल-अक़वामी सतह पर ख़ास तौर पर अगर ईरान और अमरीका के दरमियान जंग का ज़िक्र करें तो उस हवाले से भी अहम पेशरफ़ जो है वो सामने आ रही है। ईरान ने अपने नुकात पाकिस्तान के ज़रिए अमेरिका को भिजवाए थे, अमेरिका ने भी उस पर अपना रद्द-ए-अमल दिया और अब प्रेसिडेंट ट्रंप का ये बयान सामने आ रहा है कि ईरान से बहुत मुस्बत बातचीत जो है वो हो रही है। गैर जानिबदार जो मुल्क हैं, जो आपने हरमुज़ के हवाले से बात की जा रही थी, और ट्रंप के मुताबिक कि जो गैर जानिबदार ममालिक हैं उनके जहाज़ों को महफूज रास्ता देंगे और अगर कोई रुकावट पैदा की गई तो फिर उसका सख्त जवाब जो है वो दिया जाएगा। फिर हमने देखा कि कल भी एक अहम ख़बर सामने आई कि जो ईरानी कंटेनर जहाज़ है उसका जो अमला था उनको गिरफ़्तारी के बाद या उनको हिरासत में लेने के बाद पाकिस्तान के हवाले किया गया। और वज़ीर ख़ारजा का ये बयान सामने आ रहा है कि उन तकरीबन जो तादाद है, अगर मैं वो आपके सामने रखूं तो तकरीबन 22 के करीब ये बताया जा रहा है कि उन जो अमले के लोग थे उनको पाकिस्तान के हवाले किया गया, जिनको ईरान मुंतकिल किया जाएगा। ये यकीनन एतमाद साजी के हवाले से एक अहम इक़दाम है जिसकी बात भी की जा रही है और वज़ीर ख़ारजा का भी इस हवाले से बयान जो है वो सामने आ रहा है। फिर मुल्क के अंदर सियासी मामलात भी हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाज़ लोग ये समझते हैं कि जो इमरान खान की जानिब से मौजूदा क़यादत को या जो अपोजिशन लीडर हैं उनको मैंडेट दिया गया था एहतजाज के हवाले से, मुज़ाकरात के हवाले से, उसमें ताख़ीर की जा रही है और अभी तक इस हवाले से कोई स्ट्रेटजी जो है वो सामने नहीं आ रही। फिर एहतजाजों के हवाले से भी हमने देखा कि कुछ लोगों ने ये कहा कि महमूद खान अचकज़ई साहब को जो मैंडेट दिया गया था, अब वक्त आ गया है कि वो उस पर अमल दरामद करें या कोई मुज़ाकरात के हवाले से मियाँ साहब को या मौजूदा हुकूमत को जो है वो इंगेज करें। इसी के साथ साथ आज जो ह्यूमन राइट्स कमीशन की रिपोर्ट है वो भी सामने आई है, जिसमें 27वीं आईनी तरमीम, पीका एक्ट और मिसिंग पर्सनस का जिक्र भी किया गया है। आज़ादी सहाफ़त, आज़ादी इज़हार राय का भी जिक्र किया गया है। मुख्तलिफ़ इशूज़ हैं, उन पर हम गुफ्तगू करेंगे। मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात PTI शेख वक़ास अकरम साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। सबसे पहले तो सर मैं ये जानना चाहूँगा कि अब आपने भी देखा होगा या कुछ अपने ही रहनुमाओं को सुना होगा कि ये जो बात की जा रही है कि खान साहब ने जो जिन लोगों को मुज़ाकरात के हवाले से, एहतजाज के हवाले से मैंडेट दिया था, उस हवाले से अभी तक फ़ैसला नहीं किया जा रहा है या उसमें ताख़ीर हो रही है। आप सर इससे इत्तफ़ाक़ करते हैं कि वाकई उन लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात दुरुस्त हैं कि जो स्ट्रेटजी होनी चाहिए थी उसमें अभी तक ताख़ीर सामने आ रही है, कोई ऐसा लाहेअमल अभी तक सामने नहीं आ सका? देखिए, जो लोग ये समझते हैं कि चीज़ों में ताख़ीर हो रही है, बिल्कुल वो ये जायज़ समझते हैं। और उस हवाले से आप ये देखेंगे कि मैंडेट मुज़ाकरात के हवाले से, मुज़ाकरात तो एग्जैक्टली मैं नहीं लफ्ज़ कह सकता, जो इमरान खान साहब का जो पैगाम था उसमें लफ्ज़ था जी। मज़ाहमत या मफ़ाहमत के हवाले से। कोई भी अगर फ़ैसला लेने का मजाज़ है तो वो अचकज़ई साहब और अल्लामा राजा नासिर साहब हैं जो ये फ़ैसला कर सकते हैं कि उन्होंने मफ़ाहमत, यानी अगर मफ़ाहमत का फ़ैसला करते हैं, एंगेजमेंट का फ़ैसला करते हैं तो फिर वो मुज़ाकरात में तब्दील हो सकता है, और अगर मज़ाहमत का फ़ैसला करते हैं तो पीसफुल प्रोटेस्ट है, वो उस हवाले से अपनी हिकमत अमली दे सकते हैं। ये जो इमरान खान साहब का ट्वीट था, जो उनका मैसेज था, उसमें ये वाज़ेह पैगाम था और वो इख्तियार जो है वो उन दोनों अपोजिशन लीडर्स को खान साहब की तरफ से दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर बिल्कुल इस हवाले से परेशान भी है, बेचैन भी है। जितना वक्त गुजर रहा है उस तरीके से जैसे जैसे इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से खबरें बाहर आती हैं, उनकी आँख के हवाले से, सर्जरीज़ के हवाले से, बग़ैर बताए फैमिली को, बग़ैर ज़ाती नॉलेज के, बग़ैर शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के चुप करके रात को ले आते हैं, फिर वापस ले जाते हैं, तो फिर वर्कर की जो बेचैनी है वो जायज़ है। उस हवाले से आपने सुना होगा कि 2 दिन पहले अचकज़ई साहब ने लाहौर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अपनी पोजीशन इस पे वाज़ेह की है जी। कि जो है वो जंग की वजह से और इन मसाइल हालात की वजह से वो जो चीज़ें हैं वो उसको अपने हिसाब से ले रहे थे, मगर अब उन्होंने कहा कि आपको आवाज़ें भी आएँगी और आप खामोशी नहीं होगी। ये उनके अल्फाज थे, उनका मफ़हूम कुछ इसी तरीके से है। तो मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल तहसील तहरीक इंसाफ के वर्कर के मुझे भी ये परेशानी लाहक है कि खान साहब का अब इससे ज़्यादा अंदर रहना जो है वो मुनासिब नहीं है, चाहे वो पीसफुल प्रोटेस्ट हो, मज़ाहमत हो या मफ़ाहमत हो, खान साहब का निकलना जो है अब वो बहुत ज़रूरी है।
تو اس حوالے سے جب کسی بھی قسم کا ڈیلے ہوتا ہے تو ورکر کی بے چینی وہ نیچرل ہے، وہ خدا نخواستہ اس میں کوئی اختلافات کی بات نہیں ہے۔ بالکل، لیکن شیخ صاحب اس وقت اگر آپ دیکھیں تو خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں نہیں ہیں، کوئی پیغام نہ اندر سے باہر آ رہا ہے، نہ پیغام باہر سے کوئی اندر پہنچ پا رہا ہے، تو ایسی صورتحال میں آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی خان صاحب نے جو اچکزئی صاحب کو مینڈیٹ دیا تھا مفاہمت کا یا مزاحمت کا، اسی کا انتظار کیا جائے گا، یا موجودہ قیادت جو ہے وہ اپنے اینڈ پر بھی کوئی فیصلہ کر سکتی ہے کیونکہ خان صاحب کے ساتھ ملاقاتیں تو ہو نہیں پا رہی؟ دیکھیں یہ کوئی اتنی ٹرکی بات نہیں ہے، لوگ ایویں خام خواہ ہاں کام کرنے سے جب بھاگتے ہیں تو پھر اس قسم کی بات کرتے ہیں۔ جس پیغام میں عمران خان صاحب نے مزاحمت یا مفاہمت کا مینڈیٹ اچکزئی اور راجہ ناصر صاحب کے حوالے کیا تھا، اسی پیغام کے سیکنڈ پیرا میں جو اس پیرا کے بعد تھا، انہیں اسٹریٹ موومنٹ کا انچارج وزیر اعلیٰ جو ہے نوجوان کے پی کا اس کے ذمہ لگایا تھا کہ ہی از دی انچارج آف جی اسٹریٹ موومنٹ، اور اس حوالے سے بالکل کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ پیسفل پروٹیسٹ جو ہے وہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے، اور پرامن احتجاج سے کوئی منع نہیں کرتا ہے۔ میرے خیال میں جب آئین اس کا حق دیتا ہے تو اس پہ عدالتوں کو یا ایڈمنسٹریشن کو بھی کوئی تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ تو اس حوالے سے پارٹی کے صوبائی صدور، پارٹی کی مدر پارٹی میں جو لوگ فیلڈ کے تعلق رکھتے ہیں وہ بالکل آزاد ہیں اس حوالے سے کہ وہ دیکھیں نا، جو کال علیمہ باجی ٹیوزڈے کے حوالے سے ہر ٹیوزڈے کو دیتی ہے، وہ بھی تو ایک پیسفل پروٹیسٹ کا جسچر ہے نا، جو ڈیالہ کے سامنے ہوتا ہے۔ تو جسٹ بیکاز یہ چیز راجہ صاحب کے اور اچکزئی صاحب کے ذمہ لگی، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ پروٹیسٹ جو ہے وہ ختم ہو گئی ہے، ہو رہی ہے اڈیالہ کے سامنے۔ اس کی تعداد تھوڑی یا زیادہ ہو سکتی ہے موسم کے یا سختی کے حساب سے، جس طرح بندے پکڑے جاتے ہیں اٹھائے جاتے ہیں کہ بہت زیادہ بارش ہو جائے یا کوئی ایسے مسائل بن جائے، اس کی وجہ سے کبھی واقع ہو سکتی ہے، مگر وہ رکا تو نہیں ہے ابھی۔ کل جو ہے وہ ٹیوزڈے ہے، آپ دیکھیں گے کہ ریجنس کی میٹنگز ہوئی ہیں اور ان میں ان کے ذمے لگا ہے کہ کس کس نے جانا ہے اور کن کن کی ذمہ داری ہے۔ وہ بالکل کے پی سارا پڑا ہے، سارے کے پی کو میں سے ان کے جو صوبائی صدر ہیں ان کی تنظیم اور اسٹریٹ موومنٹ کے صدر بھی کے پی کے چیف منسٹر ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ بالکل غلط بات ہے، کوئی کنفیوز کرنے والی بات ہے کہ جی کیونکہ وہ ہن گل ٹورن نہ تے تسی بھی ٹرنا کوئی نہیں، اے گل کوئی نہیں ہے۔ تساں کیڑا خدا نہ خاصہ کوئی دعویٰ بولن لگے ہو، یہ کوئی مطلب ہے کہ اٹک دا پول کراس کرنے لگے ہو۔ پیسفل پروٹیسٹ جو ہے اس کے حوالے سے کوئی رکاوٹ نہیں کی گئی ہے۔ بالکل تحریک انصاف کے جو قابرین ہے یا ذمہ داران ہیں جو فیلڈ کے حوالے سے ہے، جیسے صوبائی صدور، ریجنل صدور، ضلعی صدور، بالکل ان کو کسی حوالے سے منع نہیں کیا گیا ہے۔ اچھا، لیکن شیخ صاحب آپ نے بیرسٹر گور صاحب کا بیان سنا ہوگا، انہوں نے کہا کہ اب بشریٰ صاحبہ کی رہائی کے لیے بہت سنجیدہ اور کوششیں جو ہیں وہ تیز کی جائیں گی۔ کیا آپ بتا سکیں گے سر کہ بشریٰ صاحبہ کے حوالے سے کیا کسی سے رابطے یا کوئی بات چیت کا آغاز ہو رہا ہے، یا آپ سمجھتے ہیں کہ عدالتوں کے ذریعے ہی ریلیف لیا جائے گا؟ لیکن ریلیف تو الٹیمیٹلی چاہے کسی سے بات ہو رہی ہو یا نہ ہو رہی ہو، ریلیف کا راستہ تو عدالت ہی ہے نا جی۔ کسی نے گل ہوندی بھی پئی ہوئے تاں بھی عدالت دے جی تھرو تسی باہر آنا، نہ ہوندی پئی ہوئے تاں بھی۔ عمران خان صاحب نے بڑا واضح کہہ دیا تھا کہ میں انہی عدالتوں کے تھرو ہی باہر آؤں گا، چاہے سسٹم کو جتنا مرضی گندا کیا جائے، چاہے سسٹم کو جو مرضی ترمیم آ جائے، انہی عدالتوں سے میں انصاف لوں گا۔ ٹھیک ہے جی، تو ہم تو اس پہ بلیو کرتے ہیں، ان عدالتوں میں بھی بلیو کرتے ہیں۔ ان عدالتوں سے مراد یہ کہ عدالتی نظام پہ 24ویں ترمیم کے بعد اب جس طرح ججز کر رہے ہیں وہ ظلم اور زیادتی آپ کے سامنے ہے۔ آپ دیکھیں آج بھی کیا ہوا وہ بھی آپ کے سامنے ہے۔ تو کہنے کا یہ مقصد ہے کہ ایز سچ کوئی مذاکرات شروع نہیں ہوئے، مگر ہمارے وکلا کی ٹیم سمجھتی ہے کہ کمپیریٹیولی بشریٰ بی بی کے جو کیسز ہیں ان میں ان کے لیے ریلیف حاصل کرنا کمپیریٹیولی ایز کمپیئر ٹو خان صاحب وہ تھوڑا آسان ہے، بہتر ہے، اور اس میں ہم انشور کر سکتے ہیں چاہے وہ تھرو لیگل مینز ہو، چاہے وہ گفتگو سے ہو، کہ ان کو ریلیف مل جائے۔ تو اس حوالے سے وہ بات کر رہے ہیں اور وہ بالکل ٹھیک بات ہے، ہماری ڈسکشن ہوئی ہے اس کے اوپر، میری بھی بات ہوئی ہے ان سے۔
पार्टी में ये डिस्कशन जो है अच्छा ठीक है शेख साहब बिल्कुल शेख साहब एक आखिरी सर सवाल होगा कि ये हाल ही में आपने कुछ खबरें देखी होंगी सीएम साहब के हवाले से कि उनके खिलाफ रेफरेंस दायर होगा या कुछ इस तरह की खबरें, फिर मुशीर इत्तलात की तब्दीली के हवाले से भी सोशल मीडिया पर कुछ खबरें गर्दिश कर रही थी। कुछ रहनुमाओं ने कंफर्म किया कि ये फेक न्यूज़ है, कोई सदाकत नहीं है। लेकिन आप मुझसे बेहतर जानते हैं कि जो भी खबर चलती है उसका कोई बैकग्राउंड होता है, कभी रद्द अमल देखना होता है। तो आप समझते हैं सर कि ये जो खबरें चल रही हैं सीएम साहब के हवाले से हों या मुशीर इत्तलात के हवाले से हों, इसका आपके नज़दीक क्या देखा जा रहा है? क्या ये देखा जा रहा है कि पीटीआई के रद्द अमल जो है वो क्या आता है, प्रेशर टैक्टिक्स हैं आपके नज़दीक, या किस तरह देख रहे हैं? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि ये एक बड़ी भोंडी और थर्ड क्लास किस्म की जो है एक कोशिश थी पार्टी के रैंक्स में कंफ्यूजन पैदा करने की। कोई मिनिस्टर जो है अच्छा वो चेंज नहीं होने जा रहा, और ना बैरिस्टर सैफ की कोई ख्वाहिश है इस वक्त इंफॉर्मेशन मिनिस्टर लगने की, और ना वो जो नौजवान वहाँ इस वक्त बैठा है उसको कोई हटा रहा है। तो ये तो एक सिर्फ कंफ्यूजन पैदा करने की, कंफ्यूजन, बेचैनी, इंतजार पैदा करो, परेशा दवानियाँ होती हैं ना, ये उस हवाले से है। रह गए रेफरेंस और उसमें चीफ मिनिस्टर के हवाले से आपने सवाल पूछा कि जी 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 देखें, जी शेख जब साहब। रेफरेंस दायर हो जाए, जब कोई चीज़ चलेगी, वो क्या कहते हैं कि विल क्रॉस द ब्रिज व्हेन विल गेट टू द ब्रिज। जिसले मौका आएगा उसले गल करांगे। अब लोग इस किस्म का कंफ्यूजन फैला रहे हैं और हम उसके ऊपर मौक़िफ़ देने शुरू कर दें पहले ही, तो हम तो उनकी उस हाँ साजिश जो है उसको उस तासुर को मजबूत करेंगे। तो हम समझते हैं कि देयर इज़ नथिंग लाइक बिल्कुल इट, ये सब हवाई बातें, इनमें कोई हकीकत नहीं है। बिल्कुल चलें चलें चलें। शेख साहब बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने वक्त नाज़रीन शेख वकास अकरम साहब की गुफ्तगू आपने सुनी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाले से या ख़ास तौर पर जो एहतजाजी हिकमत अमली के हवाले से बातें हो रही थी उस हवाले से आपने उनका मौक़िफ़ सुना। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद हम हुकूमत का मौक़िफ़ जानने की कोशिश करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। इस वक्त हुज़ैफ़ा रहमान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुख्तलिफ़ जो इशूज़ हैं उन पर हम गुफ्तगू करेंगे उनसे। हुज़ैफ़ा साहब बहुत शुक्रिया सर, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो इस वक्त जो सूरत हाल है खित्ते के अंदर या ओवरऑल पूरी दुनिया के अंदर, ये जो जंग का मामला है, ऐसी सूरत हाल में यूएई के हवाले से पहले भी कुछ खबरें आई और अब भी सोशल मीडिया पर भी आपने देखा होगा कि ये कुछ खबरें आ रही हैं कि शायद पाकिस्तानियों को वहाँ से मुलाजमतों से निकाला जा रहा है। इस हवाले से या इन ख़बरों की आप कोई तस्दीक या तरदीद करेंगे कि क्या ये हकीकत है या नहीं? मेहरबानी जी, बहुत शुक्रिया। ज़ाहिर है सोशल मीडिया पे जो चलने वाली ख़बरें हैं उनमें से कुछ मुस्तनद होती हैं, कुछ मुस्तनद नहीं होती हैं। लेकिन चूँकि जो सूरत हाल आपने बताई है यूएई की, उसमें ज़ाहिर है हमारा एक बड़ा अच्छा बिरादराना ताल्लुक़ यूएई के साथ है। ठीक है उस पे कोई भी कमेंट मेरे ख़्याल से मैं अगर पास करूँ तो मुनासिब नहीं होगा। और अगर आपकी सब बातों को मैं दुरुस्त भी करार दे दूँ फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट, तो ज़ाहिर है बेशतर पाकिस्तानी भी वहाँ मौजूद हैं। तो मेरे ख़्याल से ये फ़ॉरेन ऑफ़िस का मामला है और फ़ॉरेन ऑफ़िस जब मुनासिब समझेगा इस मामले पे बिल्कुल अपनी राय भी देगा। ठीक है और मैं समझता हूँ कि जब इस तरह की हसास सूरत हाल हो तो मीडिया को भी अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि ये सिर्फ़ एक खबर नहीं है, बल्कि कई ख़ानदानों का मुस्तकबिल का मामला होता है। ठीक है, कुछ लोगों ने अगर कोई वायलेशंस की हैं, मुझे नहीं पता क्या सूरत हाल है, लेकिन अगर वो वहाँ से डिपोर्ट हुए हैं, तो उससे कई गुना ज़्यादा लोग वहाँ पर मौजूद भी हैं। जी तो बिला वजह हम गैर ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करते हुए कोई कमेंट कर दें, तो मेरे ख़्याल से आप भी यही चाहेंगे, आपकी भी ज़ाहिर है बहुत सारे दोस्तों की जो है फ़ैमिलीज़ वहाँ पर रह रही हैं। तो इस पे जो हमारे डीपीएम साहब हैं वो इस पे कोई मुनासिब कमेंट करें। अच्छा, लेकिन हुज़ैफ़ा साहब ये भी बताइएगा कि अब जो सूरत हाल है उसमें आपने देखा कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने पेट्रोल की कीमतों में इजाफे के हवाले से जो फ़ैसला था वो किया, सब्सिडी के हवाले से हुकूमत फ़ैसले तो कर रही है, लेकिन अब सबकी नज़रें जो है वो बजट की तरफ हैं। आप समझते हैं कि आने वाला बजट जो है वो अवाम दोस्त होगा, कोई रिलीफ मिलेगा आम लोगों को? जी, बिल्कुल, हर हुकूमत की कोशिश होती है कि अवाम दोस्त बजट बनाए। और जब ऐसी सूरत हाल है कि ज़ाहिर है पेट्रोल मसनूआत की कीमतें बढ़ाना पड़ी हमें, इंतहाई मुश्किल हालात थे, नामसाइद वजूहात थी, आपने देखा। और ज़ाहिर है वो सूरत हाल हमने क्रिएट नहीं की थी, बल्कि हमारे ऊपर इम्पोज़ हुई। जी या आप ये कहें कि जो खित्ते की सूरत हाल थी उसमें पाकिस्तान बिला वजह उसका हिस्सा बन गया, और भी कई ममालिक बने। ज़ाहिर है जो ईरान, अमेरिका, इसराइल कॉन्फ्लिक्ट था, वो पूरा ग्लोबल रीजन और साउथ एशिया, इवन के ग्लोबल पीस भी जो है वो ख़तरे में दिखाई देने लगा। तो ज़ाहिर है कुछ चीज़ें हमें सख्त फैसले लेना पड़े।
لیکن وزیر اعظم صاحب کی پوری کوشش ہے کہ جو آئندہ بجٹ آ رہا ہے اس میں عوام کو میکسیمم ریلیف دیا جائے، خاص طور پر جو مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس ہے۔ تو اس حوالے سے وزیر اعظم صاحب نے ہدایت بھی کی ہے جو ہماری معاشی ٹیم ہے کہ بجٹ میں عوام کو جو ہے میجر ریلیف دیں، اور کل میاں نواز شریف صاحب کی بھی شہباز صاحب سے میٹنگ تھی تو انہوں نے بھی یہی تاکید کی ہے۔ تو ہماری بھرپور کوشش ہوگی کہ اس بجٹ کے اندر عوام کو خاطر خواہ جو ہے وہ ریلیف دیا جائے۔ اچھا، لیکن حذیفہ صاحب، یہ جو سیاسی صورتحال ہے، ابھی آپ نے کچھ خبریں سنی ہوں گی کہ شاید سہیل آفریدی صاحب کے خلاف ریفرنس کے حوالے سے یا تبدیلی، یا پھر جو مشیر اطلاعات ہیں ان کی تبدیلی کے حوالے سے آپ کو کوئی ایسا امکان نظر آ رہا ہے خیبر پختونخوا کے اندر تبدیلی کا؟ دیکھیں یہ پی ٹی آئی کا تو ایک تو انٹرنل معاملہ ہے، اگر وہ جائیں گے تبھی پی ٹی آئی کا ہی وزیر اعلیٰ آئے گا، اور اس طرح کے جو فیصلے ہیں وہ تحریک انصاف کی جماعت اکثر لیتی رہتی ہے، کیونکہ انہیں اسٹیبلٹی نہ ملک میں پسند ہے، نہ کسی اور جماعت میں، نہ ایون کہ اپنی جماعت میں۔ ٹھیک ہے۔ تو ظاہر ہے تحریک انصاف نے اگر کوئی انسٹیبلٹی کریٹ کرنی ہوگی تو وہ سہیل افریدی سے بھی ایسے کام کرائے گی کہ وہ ناقابل قبول ہو جائے سسٹم کے لیے، اور پھر ودن جماعت بھی کوئی نہ کوئی تفرقہ ڈال دے گی۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ سوللی معاملہ تحریک انصاف سے لنکڈ ہے۔ اگر وہ چاہیں گے کہ ان کا وزیر اعلیٰ کنٹینیو کرے تو اسی طریقے سے بیہیو کرے گا، ریاست کے ساتھ چلے گا، سسٹم کے ساتھ تعاون کرے گا۔ کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ کوئی ریفرنس بنے یا کوئی چیز ہو، لیکن اگر ان کی اپنی مرضی ہوگی تو جان بوجھ کر ان سے ایسا کام کرائیں گے کہ سہیل افریدی کے لیے ایسی صورتحال ہوگی کہ آگے کنواں ہوگا اور پیچھے کھائی ہوگی۔ اور بانی تحریک انصاف کی جو ذہنیت ہے وہی ان کی بہنوں میں ہے کہ وہ انسٹیبلٹی اور عدم استحکام کو پروموٹ کرتے ہیں، اور یہ بھی ظاہر ہے اگر ہوتا ہے تو عدم استحکام کی ایک شکل ہوگی۔ اچھا، لیکن یہ بھی بتائیے گا کہ پھر آپ نے جیسے علیمہ صاحبہ کا ذکر کیا یا خان صاحب کی بہنوں کا ذکر کیا، تو کل یہ بتایا جا رہا ہے، جو رپورٹس آ رہی ہیں کہ علیمہ صاحبہ نے پارٹی رہنما اور عہدیداروں کو اڈیالہ جیل پہنچنے کی ہدایت کی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی حکومت کے اوپر پریشر پڑ سکتا ہے یا ملاقاتوں کے حوالے سے کوئی راستہ نکل سکتا ہے؟ دیکھیں کارکنان آئیں، ایم این ایز آئیں، وزراء آئیں، جو مرضی آئے، تعزیرات پاکستان کی متعلقہ دفعات کے تحت اگر کسی بندے کو عدالتیں سزائیں دیں جی۔ تو اس کو وزیر اعظم نہیں رہا کر سکتے یا صدر ایگزیکٹو آرڈر کے ذریعے، تو لوگ کیسے رہا کرائیں گے؟ کوئی ایسا نیا پریزیڈنٹ سیٹ نہیں ہونے جا رہا۔ یہ ضرور ہے کہ بانی تحریک انصاف کی جو بہنیں ہیں وہ اپنے بھائی کی جو جینون سزائیں ہیں اس کو پولیٹیکل جو ہے موٹیویٹ کر پولیٹیکل اپنے مقاصد کے لیے استعمال کر رہی ہیں، اور وہ کرتی رہیں گی، اور اب بھی ان کا یہ مقصد ہوگا کہ ہمارا نیریٹو چلے۔ انہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے کہ کے پی کے میں کیا ڈیلیوری ہونی ہے، یہ کوئی انہیں غرض نہیں ہے کہ ہمارے بھائی کا جو اندر اگر وہ جیل میں موجود ہے اس کی صحت کی کیا صورتحال ہے۔ یہ انہیں کوئی کنسرن نہیں ہے کہ ہماری جماعت جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ ان کا ایک ہی جو سوچ ہے جو بانی تحریک انصاف کی وہی بہنوں کی ہے کہ ڈسٹرکشن کیسے کرنی ہے، تو ڈسٹرکشن کرنے کے لیے مختلف اٹیمپٹس کرتے رہتے ہیں۔ میرے خیال سے ماضی کی طرح یہ اٹیمپٹ بھی ناکام ہو جائے گی، حکومت کو کوئی فرق نہیں پڑے گا اس سے۔ خیر ناظرین، یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں۔ سر، یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو آج انسانی حقوق کمیشن کی ایک رپورٹ سامنے آئی ہے جس میں 27ویں آئینی ترمیم کا ذکر کیا گیا ہے، یا اس پر جو سوالات اٹھائے گئے ہیں، ساتھ ہی ساتھ پیکا ایکٹ، آزادی صحافت اور مسنگ پرسنز کا بھی ذکر کیا گیا ہے کہ نئے کیسز تقریباً 273 کے قریب نئے کیسز بھی سامنے آئے، تو اس رپورٹ پر سر کیا آپ کامنٹ کریں گے؟ دیکھیے میں نے ابھی رپورٹ پڑھی نہیں ہے، لیکن آپ کی بات پہ اگر میں اتفاق کروں، دیکھیں ماضی میں بھی اس طرح کی رپورٹس آتی رہیں، لیکن آپ نے پھر یہ دیکھا کہ بہت سارے لوگ جو کہ خود جو ہے وہ اپنی مرضی سے جو ہے وہ لاپتہ ہو گئے تھے یا کسی قلعدم تنظیموں کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، بعد میں جب پتہ چلا ان کی ٹریننگز ہو چکی ہوئیں، کچھ لوگ ایون کہ خود کچھ دھماکوں کی ٹریننگ کر واپس آئے۔ ابھی بلوچستان میں آپ نے ریسنٹلی دیکھا تو پتہ چلا کہ یہاں انہیں لاپتہ تصور کیا جا رہا تھا، وہاں وہ ریاست کے خلاف ایک منظم دہشت گردی کی منصوبہ بندی اور ٹریننگ کا حصہ تھے۔ تو میرے خیال سے ایسا ہرگز نہیں ہے۔ آپ بھی اسلام آباد میں رہتے ہیں، آپ بھی حکومت کے خلاف پروگرام بھی کرتے ہیں، ہمیں بھی کرتے ہیں، کوئی ایسا جنگل کا قانون نہیں ہے کہ کوئی بھی بندہ جو ہے غائب ہو جائے۔ ہاں یہ ضرور ہے کہ اگر کوئی جرم کرتا ہے، جرم کی نوعیتیں ہیں، اگر کوئی تعزیرات پاکستان کی دفعات کے تحت جرم کرتا ہے تو اس کو زیر پی پی سی جو ہے وہ پنش کرتی ہے۔ اگر کوئی بندہ جو ہے ریاست کے خلاف جو ایک ریڈ لائن ہے وہ کراس کرتا ہے تو ظاہر ہے پھر اس کے ساتھ وہی سلوک ہوتا ہے جو غدار کے ساتھ ہوتا ہے۔ تو وہ لامحالہ یہ کہنا کہ ریاست غائب کر دیتی ہے یا ریاست جیل میں ڈال دیتی ہے، کبھی ریاست کسی اپنے معزز شہری کو یا ایون کہ کسی سے رائے کا اختلاف ہو یا ایون کہ ایسا بندہ جو کہ قانون کے دائرے میں رہ کر اپنا کام کر رہا ہو،
نہ کوئی ریاست ایسا کرنا چاہتی ہے، نہ کوئی ریاست اس طرح کا کام افورڈ کر سکتی ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ صرف ایک منظم بیانیہ بنایا جاتا ہے، جب کوئی چیز نہیں بنتی آپ کے ملک کے خلاف۔ اب آپ کو چھوٹی سی بات بتا دوں جی کہ 142 کے قریب رپورٹرز آئے ہوئے تھے ابھی باہر سے، جب ہمارا مذاکرات کا دور 1 چل رہا تھا، تو وہ سب لوگ حیران تھے۔ وہ اسلام آباد میں اسنیپ چیٹ بنا رہے تھے، وہ ٹک ٹاک بنا رہے تھے۔ مجھے برازیل کے ایک رپورٹر نے کہا، اس نے کہا ہمارے ذہن میں امیجن ہی نہیں تھا کہ اسلام آباد ایسا بھی ہوگا، ہمیں تو ایک ہی پاکستان دکھایا جاتا تھا۔ جو ظاہر ہے میں آپ کا نہیں کہہ رہا، لیکن کچھ میڈیا کے حلقے کرتے ہیں وہ کام، ٹویٹر پہ کرتے ہیں اور پھر بھارتی ٹی وی چینلز کو زیادہ ابھارتے ہیں۔ پاکستان ماشاءاللہ ایک پرامن ملک ہے، ریاست کو اپنے شہریوں کا پورا احساس ہے، اور جب تک آپ ریاست کو مکمل دیوار سے لگانے کی کوشش نہ کریں، اور ریاست کے خلاف منظم دہشت گردی، وہ دہشت گردی آپ کی پریکٹیکل بھی ہو سکتی ہے، وہ ڈیجیٹل کے ذریعے بھی ہو سکتی ہے، تو ہر بندے کا اپنا اپنا ایک حصہ ہوتا ہے، تو تب تو ذرا ایکشن ہوتا ہے۔ ادروائز گھر بیٹھے ہوئے یا راہ چلتے ہوئے کسی بندے کو نہ ریاست کے پاس اتنا ٹائم ہے، نہ ریاست کی یہ خواہش ہوتی کہ اس کو ہم جو ڈسٹرب کریں یا اس کی فنڈامنٹل رائٹس کو مجروح کریں۔ حذیفہ صاحب، اگر میں آپ کے سامنے یہ جو رپورٹ میں ایک ذکر کیا گیا ہے وہ اگر میں پڑھ لوں، جس میں کہا گیا ہے کہ پریس فریڈم جو انڈیکس ہے 2025، اس میں پاکستان کی جو درجہ بندی ہے وہ 6 درجے گر کر 180 ممالک میں سے 158 پر آ گئی ہے، تو آپ اس کی وجوہات کیا سمجھتے ہیں، کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، میں اتفاق کروں یا نہ کروں، وجوہات پہ اگر آپ جائیں تو وجوہات ظاہر ہے 2016-17 سے کام شروع ہوا، اور ظاہر ہے پھر وہ کہتے ہیں نا کہ چراغ سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں۔ ٹھیک ہے، تو ظاہر ہے پھر باقی بھی ظاہر ہے اس میں آئے، لیکن موجودہ صورتحال میں تو میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف اس کی ذمہ دار ہے، اور انہوں نے جس طریقے سے اربوں روپے لگا کر اپنی لابنگ کی امریکہ میں، برطانیہ میں، یو این میں، یورپی یونین میں، تو لامحالہ جب آپ ہر جگہ پاکستان کی نیک نامی پہ انگلی اٹھائیں گے، بدنامی کریں گے، آپ کے اپنے پارٹی فنڈڈ ویلاگرز خود کو صحافی ڈکلیئر کر کر بتائیں گے کہ میری ریاست نے یہ کر دیا، یہ کر دیا، جھوٹی سچی کہانیاں بیان کریں گے، تو یہ 7-8 درجے رینکنگ تو میں سمجھتا ہوں پھر بھی ہماری خوش قسمتی ہے کہ کم ہوئی ہے۔ جب آپ کے اپنے ہی، وہ کہتے ہیں گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے، جب گھر کے اپنے ہی جو ہے وہ گھر کو خراب کر رہے ہیں اور بدنام کر رہے ہیں، تو پھر یہ رینکنگ 5-8 درجے گرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ اچھا نہیں، لیکن حذیفہ صاحب یہ تو آپ نے پی ٹی آئی کا ذکر تو کیا، لیکن ابھی اگر آپ دیکھ لیں تو یہ تو تقریباً پی ٹی آئی کی حکومت کے بعد تو اتحادی حکومت ہی رہی ہے، اور شہباز شریف صاحب وزیر اعظم رہے ہیں، تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ ذمہ داری موجودہ حکومت پر جو ہے وہ نافذ ہوتی ہے، یا وہ ذمہ داری اس کی لیں؟ وجوہات یہی ہیں کہ ایک بڑی سیاسی جماعت جس کا دل چاہتا ہے وہ کہتی ہے ہم IMF پروگرام نہیں لینے دیں گے، ہم IMF کو لکھ کے نہ دے، اگر اس نے قرضہ دیا ہم واپس نہیں ہونے دیں گے۔ وہی جماعت اپنا بیانیہ کرنے کے لیے پاکستان کی سلامتی کو خطرے میں ڈالتی ہے، نومئی کر دیتی ہے، تو اس جماعت کے لوگوں سے آپ کوئی بعید نہیں کر سکتے۔ ان کا شہباز گل بیٹھا ہوا ہے باہر، باقی لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جبران بیٹھا ہوا ہے، وہ سارا دن اگر اپنے ریاست کے اربوں روپے کے پیسے سے، جب بانی وزیر اعظم تھے عمران خان، جو ڈیجیٹل آپ نے کھڑا کیا، اس کو اگر آپ ریاست کے خلاف استعمال کریں گے اور یہ بتائیں گے ہر وقت کہ آزادی اظہار خطرے میں ہے، آزادی اظہار خطرے میں ہے، اور کلٹ اسی کے پیچھے چلے گا، تو پرسیپشن از مور امپورٹنٹ دین ریئلٹی۔ یہ ریئلٹی نہیں ہے، لیکن پرسیپشن بالکل ایسی بلڈ کی گئی ہے، اور اس پرسیپشن کو بلڈ کرنے کے پیچھے آپ کے ملک کی اپنی وہ جماعت ہے جو کہ ایک سسٹم کا حصہ رہی ہے، شاید جو کل بھی سسٹم کا حصہ بننے کا خواب دیکھتی ہو۔ تو جب آپ کے اپنے یعنی گھر کا بندہ ہی گھر کی برائیاں بیان کرے گا تو اس کی کریڈیبلٹی زیادہ ہوتی ہے۔ ادروائز میں سمجھتا ہوں کہ بانی تحریک انصاف نے جو کام کیا تھا وہ اس دور میں نہیں ہے، اور مزید بھی اگر کوئی ہمارے دور میں کوئی قدغن ہے میں کہتا ہوں وہ بھی نہیں ہونی چاہیے، لیکن بات صرف یہ ہے کہ جو صورتحال آپ بیان کر رہے ہیں کہ رینکنگ نیچے آئی ہے، باقی چیزیں، اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ تحریک انصاف جہاں بیٹھتی ہے اپنے ملک کو خراب کرتی ہے، اپنے اداروں کو ڈیفیم کرتی ہے، آپ کی گورنمنٹ کو کرٹیسائز کرواتی ہے، آپ پہ جھوٹے نت نئے الزامات لگاتی ہے۔ صابر شاکر ہے، عمران ریاض ہے، باہر بیٹھ کر اپنے ویلاگنگ کے چکروں میں جو کچھ کرتے ہیں سارا آپ کے سامنے ہے، جی جبران الیاس ہے، باقی لوگ، تو ظاہر ہے اس کے بعد جو انسانی حقوق کی تنظیمیں ہیں یا رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز ہے یا باقی انٹرنیشنل یونین آف جرنلسٹ ہے، وہ سارے لوگ انہی کو دیکھ کے کم از کم کچھ نہ کچھ تو ان کے اوپر اثر پڑتا ہی ہوگا نا، اور وہ آپ کو اس رپورٹ میں نظر آ رہا ہے۔ چلیں ٹھیک ہے حذیفہ صاحب، بہت شکریہ آپ کا وقت نکالنے کے لیے۔ ناظرین، حذیفہ رحمان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے، اور بریک کے بعد جو انسانی حقوق کمیشن کی رپورٹ ہے اس پر ہم بات کریں گے، اور چیئرمین HRCPA میں جوائن کریں گے۔
प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। जैसे हमने शुरू में HRCP की जानिब से आज जो रिपोर्ट जारी की गई है उसका जिक्र किया, चेयरमैन HRCP असद इकबाल भट्ट साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे उसी रिपोर्ट के हवाले से। भट्ट साहब बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सबसे पहले तो ये रिपोर्ट जिसमें 27वीं तरमीम, आज़ादी इज़हार राय और जबरी गुमशुदगियों का जिक्र भी किया गया है, पेका एक्ट का जिक्र किया गया है, मैं लेकिन आपसे जानना चाहूँगा कि HRCP को सबसे ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो किस नुक्ते, किस पॉइंट पर रही हैं? देखिए, एक तो सबसे ज्यादा अहम मसला लोगों की जिंदगी का, जो लोगों को गैर आईनी, गैर कानूनी तौर पर उठा के गायब कर दिया जाता है, ये हजारों की तादाद में है। अच्छा। अब ये अगर एक आदमी भी अगर गायब होता है और इस तरीके से गुम होता है तो ये स्टेट पे एक सवालिया निशान छोड़ता है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि हजारों लोग गायब हैं और उनमें से कई ऐसे हैं जो 15-15 साल, 16-16 साल से गायब हैं। ये एक फर्द की बात नहीं होती, पूरी फैमिली जो है इससे ज़हनी उसका शिकार होती है और उसमें पूरा खानदान जो है वो परेशान और रुसवा होता रहता है सारा दिन। बच्चियां उनकी सड़कों पे धक्के खाती रहती हैं उनकी। ठीक है, लेकिन भट्ट साहब आपने सर सुना होगा कि हुकूमत का इस हवाले से मौक़िफ़ भी रहा है माजी में भी और अब भी। वो कहते हैं कि इनमें से बाज़ लोग ऐसे हैं जो खुद पहाड़ों पे चले जाते हैं, जो ट्रेनिंग लेते हैं, जो हुकूमत के मुताबिक दहशतगर्दों के साथ मिले हुए हैं। तो ये जो हुकूमत का मौक़िफ़ है इस हवाले से, उसको फिर आप किस तरह देख रहे हैं? आप समझते हैं कि वाकई ये देखिए, मेरी बात सुने, ये हमारे सामने पूरा खाली बलूचिस्तान का मसला नहीं है। बलूचिस्तान में तो उन्होंने कह दिया पहाड़ों में चले जाते हैं। सिंध में उनको कौन सी ऐसा अजाब आया हुआ है, वहाँ से जो नेशनलिस्ट हैं, जो नेशनल उस पर सियासत करते हैं, नेशनलिस्ट अपने उस पर, वो उनको उठाया जा रहा है, उनको गायब कर दिया जाता है और सालों उनका पता नहीं चलता कहाँ पर है। अच्छा, उसके बाद KPK में आप देखें, वहाँ पर अब कितनी ज्यादा बड़ी तादाद में लोगों को गायब किया जा रहा है। तो खाली बलूचिस्तान का या वहाँ इसका मसला नहीं है। सर इस रिपोर्ट के मुताबिक सबसे ज्यादा जो लोग रिपोर्ट हुए वो खैबर पख्तूनख्वा से हैं। मैं यही अर्ज कर रहा हूँ ना कि खाली बलूचिस्तान की बात नहीं है जी, ये तो पूरे पाकिस्तान में यही अब सूरत हाल है। इवन अब पंजाब में भी सहाफियों को जिस तरीके से उठाया जा रहा है, अगर किसी ने बात कर दी या कोई मीडिया उस है अपना डिजिटल मीडिया का बंदा जो, तो सबको उठाया जा रहा है। अब कौन से उसकी बात करते हैं, पहाड़ों में चले जाते हैं, कैसे चले जाते हैं? देखिए, पहाड़ों में जाने वाली कहानियां बड़ी पुरानी हो गई इनकी। अब तो बिल्कुल सीधी सी बात है, समझ में आता है कि लोगों को, जो लोग चलिए ठीक है वो पहाड़ों में चले जाते हैं। अब जो लोग जो थे, जो पॉलिटिकल जरिए से, जमहूरी तरीके से मामला को हल करना चाहते हैं या उनको देखना चाहते हैं, उनके साथ इनका रवैया क्या रहा? हमारे सामने सैकड़ों की तादाद में ख्वातीन, बच्चे वहां से मार्च करते हुए इस्लामाबाद आया। एक इस्लामाबाद इसलिए आए कि वो आइन, कानून और पाकिस्तान में यकीन रखे थे, लेकिन यहाँ हुकूमत के किसी छोटे छोटे एहलकार ने भी जाके उनके साथ बात करनी मुनासिब नहीं समझी, उनके साथ डायलॉग किया, उनकी बात सुनते और उनसे बजाय इसके सुनने के, ठीक है, उनके ऊपर बिल्कुल। अच्छा चेयरमैन साहब, ये भी बताइएगा कि ये जो पेका एक्ट का जिक्र किया गया है और सहाफ़त के हवाले से भी जो इसमें, अगर मैं रिपोर्ट आपके सामने, यकीनन आपने भी पढ़ी होगी, जिसमें कहा गया है कि प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पाकिस्तान की जो रैंकिंग है वो 6 दर्जे गिरी है। इसकी वजूहात आपके नज़दीक क्या है सर? देखिए, आपके सामने जिस तरीके से ये पेका एक्ट के तहत लोगों के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, सहाफियों को जिस तरह उठा रहे हैं, उनको पाबंद सलासत कर रहे हैं, उनको कई दफा पता ही नहीं चलता कहाँ लेकर गए, कहाँ नहीं लेकर गए। ये सारी सूरत हाल जो इस बात की गुमास है कि ये पेका एक्ट जो है, ये पेका एक्ट नहीं है बल्कि फीका एक्ट लगता है मुझे। ये तो अजीब गरीब किस्म का इन्होंने सिलसिला बना लिया हुआ है और लोगों को जिस तरीके से, लोगों को बात करने से जिस तरह रोका जा रहा है, लोगों को जिस तरीके से उठाया जा रहा है, या कोई भी बात कुछ भी करता है। देखिए, हर एक को बात अपनी कहने का, इख्तलाफ राय रखने का हो सकता है, मुझसे भी लोग इख्तलाफ करते हो, लेकिन आपको बात तो सुननी होगी ना। साफी जो है उसका काम ये है कि वो जो लोग बात कर रहे हैं उसे लोगों तक पहुंचाए और उसके जरिए अकाम में बाला जो है उन तक बात पहुंचे और वो उसका कोई तदारक करें। जब आप बात ही नहीं करने देंगे, जब बात आप सुनने ही नहीं देंगे किसी की,
सुनेंगे नहीं, ठीक है। तो उसके बाद फिर क्या रह जाता है, लोगों के खिलाफ पास कौन सा रास्ता रह जाता है? ठीक है। अच्छा कहाँ जाए? चेयरमैन साहब, माजरत आपकी बात कर रहा हूँ, लेकिन आखिरी सवाल मैं ये आपसे जानना चाहूँगा कि ये जो जाली मुकाबलों का या मुकाबलों का जो जिक्र किया गया है, क्या ये जो हालिया CTD के मुकाबले हैं उनकी तरफ इशारा है या ओवरऑल आप बात कर रहे हैं? उसकी तरफ भी इशारा है, मेनली उसी की तरफ इशारा है। देखिए, ये कोई मामूली बात नहीं है कि आपने 8 महीनों के अंदर 973 लोगों को आपने मार दिया। ये कौन सा ऐसा तरीका है? जो अदालतें मौजूद हैं, फिर अदालतें खत्म कर दें, फिर पुलिस जो खुद ही फैसले करती रहे, लोगों को मारती रहे। तो ये तो आइन के भी खिलाफ है, कानून के भी खिलाफ है। आप अगर हम देखिए, इसमें हम कोई किसी किस्म की वो नहीं रखते, हम बिल्कुल साफ और सीधी बात करते हैं कि अगर किसी शख्स के बारे में हुकूमत को ये है कि ये इसने रियासत के खिलाफ काम किया या और कोई जुर्म किया है, उनका काम यह है कि उसको अरेस्ट करें और 24 आवर के अंदर अदालतों में पेश करें। वो फैसला करेंगी, ना कि इस तरह लोगों को मार देना और उनको जान से मार देना। मुझे लगता है इस सारे जो मुकाबले हुए, 700 कुछ मुकाबले हुए, उनमें कितने पुलिस वाले मारे? 973 लोग जो है वो जान से चले गए, मार दिए आपने। पुलिस वाले कहते हैं जी पुलिस मुकाबले तो हुए ही नहीं, उठा के ले जाते हैं, फिर कहीं ले जाके आपने तो तय करके जंगल में या कहीं पर उनको मार देते हैं, कहते हैं पुलिस मुकाबला हुआ। हमारे सामने, आपके सामने इतना बड़ा वाकया हुआ, इसमें अपना जो सिंध में हुआ था, जिसमें वो अपने डॉक्टर को इन्होंने उठा लिया और उसके बाद उसको मार दिया। सारे जो है उसमें देखिए, सारे लोग उसमें मुलव्वस निकले। ठीक है। DIG रैंक के लोग भी, IG रैंक के लोग भी सारे उसमें मुलव्वस थे। तो ये तो इनका तरीकाकार है। तो ये इस तरीके से कैसे कह सकते हैं कि जी लोग जो है वो इनको हमने मुकाबले मारा गया? कौन से मुकाबले मारा गया? ठीक है चेयरमैन साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। सो मच सर। नाजरीन, गुफ्तगू आपने सुनी जो HRCP की जानिब से आज रिपोर्ट जारी की गई है, उस हवाले से हमने हुज़ैफा साहब के सामने भी सवालात रखे और चेयरमैन साहब की गुफ्तगू भी आपने सुनी। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।